बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान सरदार फैसल और आज आप देख रहे हैं आज़ाद फोरम प्रोग्राम आज का मेहमान। आज हमारे साथ मौजूद हैं मैडम शाइस्ता चौधरी। शी इज़ एडवोकेट हाई कोर्ट इस्लामाबाद। इसके साथ साथ ये हवेलियाँ प्रेस क्लब की लीगल एडवाइज़र भी हैं और DRC मेंबर हैं हमारे हवेलियाँ पुलिस स्टेशन के। तो सबसे पहले तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आप हमारे पास यहाँ पे टाइम निकाल के आए। प्रेस क्लब हवेलियाँ का भी शुक्रिया अदा करती हूँ। मैं खुद भी इसके मेंबर हूँ, लेकिन फिर भी बतौर ख़ास आज ख़वातीन के दिन के हवाले से मुझे आपने मदद किया। थैंक यू सो वेरी मच। अच्छा नाज़रीन, आज हमारा जो प्रोग्राम है उसका मकसद जो औरत मार्च पिछले कई दिनों से आपने देखा होगा कि एक ट्रेंड बना हुआ है औरत मार्च के नाम से, तो उसी सिलसिले में मैडम को मदऊ किया यहाँ पे, तो इनसे कुछ सवालात करेंगे। तो मैडम आपसे मेरा पहला सवाल ये है कि पाकिस्तान में चंद सालों से 8 मार्च को जो औरत मार्च कहा जाता है, इसके बारे में आपकी क्या राय है? मैं सबसे पहले ये कहना चाहूँगी कि अपने हकूक़ की बात करना हर एक का हक़ होता है, चाहे वो मर्द हो, खातून हो या बच्चों के हकूक़ की बात हो। तो बहुत सारे प्लेटफॉर्म भी होते हैं और हमेशा से औरत के हकूक़ के लिए आवाज़ उठाई जा रही है और एक मुस्बत तरीके से उठाई जा रही है, तो उसमें तो कोई भी कबात नहीं है। लेकिन अगर आवाज़ उठाने के लिए एक मनफी रवैया अख्तियार किया जाए या एक गलत प्लेटफॉर्म से और गलत अल्फाज का चुनाव किया जाए, तो मेरे ख़्याल से वो सबकी दिल आज़ारी का बायस बनता है। ऑलरेडी पाकिस्तान में जब से पाकिस्तान बना है और हमारे मुल्क में ख़वातीन को बेशुमार हकूक़ दिए गए हैं, तो इसके बावजूद भी मुझे समझ ये नहीं आती है कि अब ये कौन से हकूक़ हैं जिनके लिए ख़वातीन उठ के या बैनर्स बनाए जा रहे हैं और ऐसे वहाँ पे अल्फाज और जुमले लिखे जा रहे हैं कि जो शायद किसी की भी इज़्ज़त के लिए नाकाबिल बर्दाश्त हो रहे हैं। अच्छा मैडम, यहाँ पे एक सवाल और उठता है कि जो औरत को हकूक़ इस्लाम ने दिया, लाइक नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर से पहले औरत को ज़िंदा दरगोर किया जाता था, तो उनके बाद एक बाकायदा एक मतलब औरत को एक माशरे में एक हक़ मिला है, उसको ज़िंदा रहने के लिए एक बेसिक उनके हकूक़ मिले हैं। तो उसके बाद अब आप आइन पे आ जाएं, हमारे पाकिस्तान का जो आइन है, आप क्या समझती हैं कि सब आइन होने के बावजूद भी औरत को यूँ उस तरह सड़कों पे आना चाहिए, और अगर उसको वो हक़ नहीं मिल रही तो वो कौन से बेसिक हकूक़ हैं जिसकी वजह से उसने औरत मार्च की एक मतलब ठान लिया है कि जाना है और ये चीज़ करनी है? जी बिल्कुल, आपने दुरुस्त फरमाया कि 1400 साल कबल भी जब एक औरत को जितनी तज़लील एक औरत की होती थी कि उसको पैदा होते ही ज़िंदा दरगोर कर दिया जाता था, इसलिए कि उसे विरासत में हिस्सा ना मिल सके या उसको उसके बुनियादी हकूक़ ना मिल सके। तो हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस औरत को उसके वो हकूक़ दिलाए, उस तज़लील से निकाला। और कुरान पाक में भी जब हम सूरह निसा में और सूरह बकरा में जब हम मुताला करते हैं, तो मेरे ख़्याल से वो कंप्लीट कोड ऑफ लाइफ है, जितना कि अथेंटिकली वहाँ पे फंडामेंटल राइट्स की बात की गई है और ख़वातीन के हकूक़ की बात की गई है। मेरे ख़्याल से उससे बेहतर तो कोई कॉन्स्टिट्यूशन किसी औरत को वो हकूक़ मुहैया कर सकता है और ना ही कोई प्लेटफॉर्म कर सकता है। तो इसलिए जब इतने सारे हकूक़ मिलने के बावजूद और उस पर इम्प्लीमेंटेशन भी हुई है, बाज़ औक़ात होता है कि हमारे बहुत सारे इलाके होते हैं जिसमें ख़वातीन को बहुत सारे मसाइल का सामना कहीं ना कहीं करना पड़ रहा है, लेकिन उसका हरगिज़ मैंने पहले भी बताया था, ये मतलब नहीं है कि आप इस तरीके से आवाज़ उठाएं। और मैं फिर वो बात भी करना चाहूँगी कि जैसे आजकल ये नारा लगाया जा रहा है कि मेरा जिस्म मेरी मर्ज़ी, तो हम ये देखेंगे कि हमारा जिस्म किसकी मर्ज़ी है। हमारे अल्लाह पाक ने जब ये जिस्म बनाया है तो उसके बहुत सारे तकाज़े भी होते हैं, हमारे पास एक अमानत होता है। इसका ये मतलब नहीं है कि हम इस नारे को मगरब से मुतासर होकर या मगरब की चंद क़ुव्वतों के कहने के ऊपर आके, मेरे ख़्याल से ये तो वो सारी एक लॉबी है जो कि ख़वातीन के यहाँ पे इस तरह के नारे डेवलप करा के कुछ अपने मज़मूम मकासद हासिल करना चाह रहे हैं। तो हमारा हरगिज़ हक़ नहीं बनता है। मैं गवर्नमेंट को भी कहूँगी और स्पेशली मीडिया को भी कहूँगी कि किसी भी प्लेटफॉर्म से इसके ख़िलाफ़ काम करना चाहिए और इस तरह के नारों को रोकने की ज़रूरत है, ताकि हमारी जो यंग जनरेशन आ रही है, हमारी आगे जो बच्चियाँ हैं, उनके लिए आसानियाँ पैदा हो सके, ना कि ऐसे रवैयों से उनके लिए मज़ीद मुश्किलात का सबब बन सके। जी अच्छा मैडम, एक और चीज़ बहुत ज़्यादा ट्रेंड में देखने को मिली है, एक नाम मारवी सरमद। आप उनकी सोच को क्या कहती हैं कि हमारा जो माशरा है उस सोच को किस तरह लाइक कबूल कर सकता है, या मतलब पाकिस्तानी अवाम जो है, पाकिस्तानी जो होते हैं, उनकी सोच को किस नज़र से देख रही हैं? इन चंद दिनों में आपने सोशल मीडिया पे भी और टीवी के ज़रिए भी और हर जगह पे, इवन फेसबुक कोई भी हो फोरम हो, उस पर आपने देख लिया होगा कि हमारी ख़वातीन ने, हमारी गैरतमंद और जो हमारी एक माशरती ख़वातीन जो हैं, उन्होंने इस नारे को रद्द किया है। मतलब कि कोई किसी भी से भी आप जाएंगे, आप ओपनली कहीं भी जाके मार्केट्स में, बाज़ारों में जाके किसी से भी बात करेंगे या घरों के अंदर रहने वाली ख़वातीन से,
تو انہوں نے ماروی سرمد کے اس نعرے کی تردید کی ہے اور اس کو غلط قرار دیا گیا ہے. تو اس کا یہ مطلب ہے کہ مطلب محض چند ایک گروپ جو اکٹھا ہو گیا، اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہر عورت پاکستان کی اس کے ساتھ، کیونکہ ہمارا معاشرہ، ہمارا تمدن، ہماری روایات اور ہمارا دین ہرگز اس چیز کی اجازت نہیں دیتا ہے کہ اس طرح کے نعرے لگا کے کیونکہ ہماری یہ دین کے اوپر یہ بات آتی ہے کہ ہمارا دین جب ہمیں حقوق مہیا کر رہا ہے تو اتنے غلط قسم کے نعرے لگا کے پھر وہ کون سی آزادی، اور وہ کس آزادی کی بات کر رہی ہیں کہ انہیں وہ آزادی چاہیے. تو اس لیے اس کی میں بھی مکمل طور پہ مذمت کرتی ہوں، اور میں اپنے پلیٹ فارم سے، اس پلیٹ فارم سے اور اپنے وکلاء کے پلیٹ فارم سے بھی اس کا یہی کہوں گی کہ اس طرح کی نعروں کے مخالفت میں کام ہونا چاہیے اور ان کو روکنے کی ضرورت ہے. جی اچھا میم، اسی سے ریلیٹڈ میرا ایک اور کوشچن ہے آپ سے کہ عورت کی ترقی کے اصول میں نا پردہ رکاوٹ ہے. کچھ فیمیلز کا کہنا یہ ہے کہ مطلب پردے سے ان کی جو ترقی ہے اس میں رکاوٹ پیش آ رہی ہے، تو اس پر بھی تھوڑی سی اپنی رائے دیجیے. دیکھیے، آزادی کا یہ مطلب نہیں ہوتا ہے کہ آپ کی جو پہناوا ہے یا آپ کا دکھلاوا ہے وہ آپ کی آزادی کا ہوتا ہے. آپ کی ہوتی ہے کہ آپ کو ذہنی طور پہ آزادی دی جائے، آپ کو مکمل مردوں کے ساتھ کام کے مواقع دیے جائیں جو کہ دیے جا رہے ہیں، اور جہاں پہ بھی وہ اپنی مرضی سے کام کرنا چاہیں، اپنی عزت کے اندر رہتے ہوئے، اپنے دین کے ایک اقدار کے اندر رہتے ہوئے وہ کام کر سکتی ہیں. انہیں کہیں پہ بھی ممانعت نہیں ہے. لیکن اگر وہ ویسٹ کا سسٹم یہاں پہ امپلیمنٹ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، یا وہ قوانین یا وہ اصول یہاں پہ لاگو کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، تو ان کو ایسا کرنے کی ہرگز اجازت نہیں دی جائے گی. جی، تو مطلب اوور آل مطلب آپ اس مارچ کی تردید کرتے ہیں؟ جی بالکل، میں تردید بھی کرتی ہوں. میں بحیثیت عورت بھی اور بحیثیت پاکستانی شہری بھی میں اس کی مکمل طور پہ مذمت کرتی ہوں، اور میں یہ چاہتی ہوں کہ کم از کم جیسے کہ اس کے حق میں نعرے لگائے جا رہے ہیں، یا جیسے وہ کچھ گروپ ایک ہو گیا ہے، تو ہمارا بھی یہ فرض بنتا ہے کہ ہم اس کی مخالفت میں یکجا ہو جائیں، اور اس کی مخالفت میں کم از کم ایک گورنمنٹ کے حد تک اس چیز کو ڈکلیئر کر دیا جائے کہ ایسے اوپن فورمز پہ یا ایک گٹھے جیسے مارچ کیا جا رہا ہے تو اس چیز کی اجازت نہیں دینی چاہیے، بلکہ اس کو روکا جائے تاکہ آئندہ کے لیے دوبارہ سے یہ شر پھیلنے سے رک سکے. اچھا میم، ایک اور کوشچن آپ کی انہی باتوں سے میرے مائنڈ میں ہے کہ ابھی آپ نے کہا ہے کہ کچھ عورتیں اس چیز کی تردید کر رہی ہیں، تو کیا آپ ان عورتوں کو یہ پریفر کریں گی کہ وہ بھی روڈ پہ آ کے بینر لے کے اس پہ پکڑا ہو کہ نہیں میرا جسم اللہ کی مرضی اور میں مطلب اسلام کی وہ ہوا کی بیٹی ہوں، تو اس سے بھی ریلیٹڈ کہ آپ اس چیز کو تردید کرنے کے لیے خود کو تو ایکسپوز نہ کریں، ان کے لیے کیا آپ میسیج دیں گے کہ وہ کس طرح اس چیز کی تردید کر سکتے ہیں؟ میرا یہ خیال ہے کہ جس طریقے سے اس نعرے کو عام کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے تو اس کے پیچھے یہی مقصد ہے کہ ہر طریقے سے جو بھی ان کو فورم نظر آتا ہے اس پہ وہ یہ نعرہ لگا رہی ہیں. تو ہمارا یہ کام نہیں بنتا ہے کہ ہم بھی اگریسو ہو جائیں یا ہم بھی ساری خواتین کو گھروں سے نکال لیں اور ہم بھی روڈوں پہ اور چوکوں پہ کھڑے ہو جائیں، کیونکہ ہم جس معاشرے میں رہ رہے ہیں ہماری اقدار یہ نہیں ہے. تو ہمارا فرض نہیں بنتا ہے کہ ہم وہاں پہ جا کے کھڑے ہوں اور وہاں پہ ہم بھی نعرے لگانا شروع کر دیں کہ اس چیز کی. ہمارے پاس بہت سارے باعزت قسم کے فورم ہیں، جیسے کہ ہم اس فورم پہ آج بیٹھے ہوئے ہیں تو میں بات کر رہی ہوں اور مجھے امید ہے کہ میری آواز یہ دور تک جائے گی. تو اسی طرح سے ہمیں ایک باعزت طور پہ بہت سارے فورمز مہیا کر دیے گئے ہیں. ہم اپنے قلم کے ذریعے، ہم اپنی بات کے ذریعے، ہم لکھنے کے ذریعے ہم اس بات کو آگے بڑھا سکتے ہیں کہ اگر وہ لوگ یہ نعرہ لگا سکتے ہیں تو ہم بھی اپنی آزادی کے لیے، اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ منفی رویے اپنا کے ہم اپنی آزادی کے لیے واویلا مچائیں. جو آزادی ہمیں ملی ہوئی ہے ہمیں اس پہ اکتفا کرنا چاہیے. اور میرے خیال سے اس کا یہ مطلب ہے کہ اگر ہم اس آزادی سے ہٹ کے یا جو ہمیں قرآن پاک نے جو حقوق دیے ہیں اس سے ہٹ کے اگر ہم کوئی بات کرتے ہیں تو ہم ان اصولوں کی یا ان چیزوں کی مخالفت کر رہے ہیں. تو یہ چیزیں تو ہمیں، میں اس پہ زیادہ نہیں کہنا چاہوں گی کہ ہمیں تو اپنے دین سے دور کر رہی ہیں. ان شارٹ مطلب عورتوں کو گھروں میں ہی رہنا چاہیے اور گھروں میں ہی بیٹھ کے اس چیز کی تردید کرنی چاہیے. تھینک یو سو ویری مچ. بہت شکریہ. کین پوائنٹ آپ نے اٹھائے اس عورت مارچ کے حوالے سے. تو جو ناظرین آپ نے دیکھا ہوگا کہ بحیثیت عورت میڈم نے بھی اپنا میسج آپ تک پہنچا دیا. جتنی بھی ہماری مائیں بہنیں گھروں میں دیکھ رہی ہیں ان سے بھی یہی التماس کرتا ہوں کہ اپنے گھروں میں ہی بیٹھ کے چیز کی تردید کریں. تھینک یو سو مچ فار یور ٹائم.